अमीन प्रोग्राम है मेरी कहानी। मैं हूँ आपकी मेज़बान शहनाज अज़ीज़। प्रोग्राम में हस्ब मामूल कहानियाँ भी हैं, एक मेहमान भी हैं, और मेहमान तो आज बड़े आपके पसंदीदा हैं। नाम बता दूं मैं आपको, काजी वाजिद उनका नाम है, और उनकी इस प्रोग्राम में मौजूदगी की वजह ये है कि आज हम बजिया की ज़िंदगी की कहानी भी आपको सुनाने वाले हैं। फातिमा सुरैया बजिया उनके नाम से पाकिस्तान में, बल्कि भारत में भी बहुत ही कम लोग होंगे जो आशना ना हो, क्योंकि बजिया के टेलीविज़न ड्रामे इतने मकबूल हैं कि एक ज़माने में जब बजिया का सीरियल आ रहा था तो कहते ये थे कि शादियों का वक्त इस हिसाब से रखा जाता था कि बजिया का ड्रामा ख़त्म हो जाए, क्योंकि कम से कम कराची में तो कोई भी शख्स जब तक बजिया का ड्रामा चलता था तो नहीं पहुंचता था। तो पाकिस्तान के बहुत से जो सीरियल ड्रामे हैं उनके लिए ये बात उनकी मकबूलियत की ज़ामिन है कि लोग शादियों में देर कर देते थे लेकिन अपनी किस्त जो है मिस नहीं करते थे। तो काजी वाजिद का हमें इंतज़ार है। काजी वाजिद बड़ी मोहब्बत से बजिया के बारे में बात करते हैं, बहुत सारे आर्टिस्टों की तरह जिन्होंने बजिया के ड्रामों में काम किया, और काजी वाजिद जैसे ही आएंगे हम आपको बताएंगे। उनका फ़ोन हमें मिल नहीं रहा, लेकिन चलिए हम शुरू करते हैं। बजिया हमारे प्रोग्राम कुछ तो कहिए में आई थी एक कहानी के साथ। आपको मालूम है कि मार्च का जो महीना है वो औरतों का बैनुल-अक़वामी दिन भी होता है इस महीने में। मैंने सोचा कि बजिया की कहानी एक बड़ी अज़्म हिम्मत की कहानी है। एक खातून जो नौजवानी में पाकिस्तान आई अपने ख़ानदान के साथ हिजरत करके, यहाँ उनके ख़ानदान के जो बुज़ुर्ग थे, उनके नाना भी और उनके वालिद भी वफ़ात पा गए फ़ौरी तौर पर, और उसके बाद बजिया ने और उनकी बहनों ने मिलकर अपना घर किस तरह चलाया, किस तरह आगे बढ़ी, और किस तरह पाकिस्तान में उन्होंने एक नाम पाया। ये कहानी सुनते हैं बजिया की ज़बानी। फातिमा सुरैया बजिया। जी अंजुम। मेरी वालदा अकेली बेटी थी अपने वालिदैन की। जब मैं पैदा हुई तो ये कर्नाटक का इलाका था जहाँ शिवाजी मरे थे और आलमगीर की आखिरी लड़ाई हुई थी, और जहाँ वो ऐवाने ताल्लुकदारी था। जब मैं पैदा हुई तो रायचूर में बहुत बड़े शायर थे, अल्लाह वाले सूफी बुजुर्ग, उनका तखल्लुस था साखी। उन्होंने एक रुबाई कही मेरे लिए, बेटा वो रुबाई मेरी जिंदगी पे पूरी उतर गई। मेरे नाना का शायरी का तखल्लुस था मिजाज, तो उन्होंने लिखा, मिजाजे नुक्ता परवर को नवासी दी है खालिक ने, मिजाजे नुक्ता परवर को नवासी दी है खालिक ने, उजाला सारे घर का है रहे कायम ये नजारा, दुआ के साथ ही तारीख भी साखी निकल आई। ये साखी उनका तखल्लुस है। दुआ के साथ ही तारीख भी साखी निकल आई। अम्मी का नाम है अफसर खातून, इलाही शमे बंद में जहर हो अफसर की महसारा। महसारा बाय डेट ऑफ बर्थ कि मुझे आधी दुनिया तो जान गई। जापानियों ने मुझे बहुत बड़ा ऑनर दिया है, वो इंपीरियल ऑनर है। मुझे उन्होंने 2 बार जापान बुलाया, बल्कि और 4 बार बुलाया, मगर 2 बार मैं जा नहीं सकी। लेकिन ऐसे दे आर वंडरफुल पीपल। ऐसी कौम मैंने दुनिया में नहीं देखी। मैंने जिंदगी में बहुत परेशानियां देखी, मगर अल्लाह ने हर लम्हा मेरी मदद की है। परेशानियों की कोई कमी नहीं है। हम लोग हैदराबाद नखन से पाकिस्तान आए, हमारे नाना को नवाब का टाइटल मिला था, मगर वो फकीर आदमी थे। यहाँ आए, हम कई लाख रुपए लाए थे, मगर यहाँ वो कई लाख रुपए विद इन 1.5 ईयर बेईमानों की नजर हो गए। फिर मेरे नाना का इंतकाल हुआ, मेरे वालिद का हाथ, ये दोनों हार्ट फेल से गए दोनों। और उसके बाद ये वक्त आया कि हमारे पास कुछ नहीं रहा। मैं सबसे बड़ी थी, मेरी शादी हो चुकी थी, और मैं वहाँ मुतमईन भी नहीं थी। मुझे अल्लाह ने 2 औलादें दी, लेकिन वो पेट से ही मरी हुई पैदा हुई। फिर मैंने ख्वाब देखा, और उस ख्वाब के बाद मैंने जिंदगी को बदल दिया। मैं अपनी बेवा माँ और नानी के घर में आ गई, और बेटा मैंने अपनी जिंदगी में जद्दोजहद शुरू की, और मेरे रब के कुर्बान कि मुझे एक दफा 1 मिनट को भी नाकामी नहीं हुई। मेरी छोटी बहन जो है मुझसे छोटी, उनका नाम है सुगरा काजमी, वो काजमी खानदान में ब्याही हुई।
माशाल्लाह उनका पाकिस्तान में बाहर भी नाम है, जो वहाँ उनके यहाँ शादी ब्याह के जोड़े बनते हैं, कीमती जोड़े बनते हैं। फिर उसके बाद सारा वो ब्रिलियंट, वो अमेरिकन रेडियो में काम करती रही है जी, वॉइस ऑफ अमेरिका में भी वो काम कर चुकी हैं काफी यहाँ पहले किया है, जी। फिर बीबीसी में किया। शी वॉज वेरी टैलेंटेड लेडी। उसके बाद जहरा निगाह, अल्लाह ने उनको भी इंटरनेशनली शोहरत अता की। मुझे जहरा का बहुत बचपन का याद है, जब वो छोटी थी। मैं गुड़िया की शादी कर रही हूँ, जहरा छोटी सी है, 7 बरस की थी। जहरा ने नदी लिखी, सुरैया की गुड़िया थी, सुगरा का गुड्डा। गुड्डा जो था वो जरा सा गुड्डा। गुड़िया नई थी, नवेली दुल्हन थी, मसनूई बालों से छोटी गुडी थी। न इनकार उसका, न इकरार उसका, न सोना है उसका, न उठना है उसका। वो बैठी हुई है अपनी जगह पर, बालों को खोले हुए है बराबर। मेरे पास तो लिखी हुई है। बड़ी कमाल की शायर हैं, बिल्कुल कोई शक नहीं। बस अल्लाह का। फिर अस्मा, हालांकि उसको कोई बाहर से सहारा नहीं मिलेगा, मगर वो हम सबसे ज्यादा ब्रिलियंट। और उसके बाद अहमद मकसूद हमीदी एडिशनल चीफ सेक्रेटरी भी रहे, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी भी रहे, और अल्लाह ने उसको बड़ी इज्जत दी। फिर उसके बाद अनवर मियाँ, अनवर को सब जानते हैं, आज दुनिया जानती है, अनवर मकसूद। फिर उमर है, उनको पाकिस्तान में लोग जानते हैं कि वो बहुत बड़े चेस प्लेयर हैं। अमीर है, वो सबसे छोटा है, वो आज भी छोटा है। जुबैदा खाना पकाने से अल्लाह मियाँ ने कहाँ पहुँचा दिया उन्हें। खुद आते थे लोग, और ऐसी खवातीन भी आई है जिनके वहमो गुमान में नहीं था कि वो कभी एक्ट्रेस बनेगी। उजाला का कभी तसव्वुर ही नहीं था, लेकिन वो खुद आई। और अल्लाह ने, सबसे बड़ी बात ये है बेटा, मेरे सुनने में खुद मेरा प्ले किया है बेटा, मेरे प्ले में कोई अखलाक से गिरी हुई बात लिखने की हिम्मत नहीं है मेरी। अल्लाह का एहसान है बेटे ये। भाई मैं मामूली इंसान हूँ, लेकिन अल्लाह ने मुझ पर रहमतों की बारिशें रखी हैं कि भाई मैंने जो काम किया लोगों ने पसंद किया। फिल्म के लिए मरहूम शबाब किरानवी, जब मैंने क्षमा किया था तो वो आए थे मेरे पास कराची कि आप फिल्म के लिए लिख दें। मैंने कहा मेरे भाई 1.5 साल चली है, इतनी पॉपुलर हुई है, अब दोबारा लिखूंगी लोग बोर हो जाएंगे। मगर उन्होंने कहा था मुझसे, फिल्म वाले आए मेरे पास, हाँ, मगर मुझे वक्त ही नहीं मिला। मैंने अपना नाम रख लिया है लैला, और मजनू नहीं है कोई। लैला के हर कोई दीवाना है ना, मजनू एक थोड़ी है, आपके तो बहुत मजनू है, सैकड़ों मजनू घूमते रहते हैं। सबसे बड़ा वाकया जो है वो मेरे नाना पाकिस्तान में हम लोगों का आना, 2 साल के अंदर बाप का भी इंतकाल हादसे से, नाना का भी, और हमारे पास दूसरे दिन खाने को खाना भी नहीं, ये हुआ है। मगर बेटा ऐसी अल्लाह ने हिम्मत दी, हम 2 बहनों में, मैं और मुझसे छोटी बहन, और बेटा हम लोग खड़े हो गए, और अल्लाह ने हमको कहीं नाकाम किया ही नहीं, कहीं नहीं। मैंने बेटा डिजाइनिंग मैंने घर में पढ़ा, मैं स्कूल कॉलेज भी नहीं गई थी, मेरे पास कोई डिग्री नहीं थी। मगर जब मैं पाकिस्तान आ गई तो मेरे नाना मरहूम ने मुझसे कहा कि बेटा अगर तुम पढ़ना चाहो तो तुम किसी इदारे में दाखिला ले लो। मैंने अदीब फाजिल कर लिया, मैंने मैट्रिक भी कर लिया। मगर बेटे मजाल है किसी ने मुझसे मेरा सर्टिफिकेट मांगा हो, मैं हैप्पी होम में पढ़ाया, CCH में पढ़ाया, मगर मेरे न स्कूल वालों ने मुझसे सर्टिफिकेट मांगा न कुछ मांगा। टेलीविजन पे मैंने 11 साल से लिखा ही नहीं, हालांकि लाखों सफ़े लिखे रखे हुए मेरे पास, लाखों, मगर वो माहौल नहीं है, वो लोग नहीं है जो मेरे साथ काम करते थे। है इसका दुखा है, मगर वो माहौल अब रहा नहीं है। लाखों कागज लिखे हुए हैं, लेकिन अब और वहाँ से कैसी आई हूँ तो कुछ करूँगी, अल्लाह करे कर दूँ। मगर देखे अल्लाह का एहसान है कि जो लिखा, चाहे वो ख्याली था या वो हकीकत से मबनी था, मगर अल्लाह ने इज्जत रखी हमारे बुजुर्गों की, तो जो कुछ पढ़ा है वो अदब के हवाले से सामने आया, बेअदबी के हवाले से नहीं आया। तो थोड़ा सा आप सुनने वालों को बताइए कि अपनी कहानी कैसे लिखी जाती है, बड़े मुख्तसर। आराम से आप अपने ही हालात पे गौर कर ले, कहीं दूर न जाए, अपने पड़ोस में देख ले,
اگر آپ کو نظر آ جائے کہ بھائی یہ مضمون ایسا ہے، پھر میں اس سے بھیج دوں ایک کہانی. یار یہ تو میری خوش نصیبی ہوگی. کب لکھ رہی ہیں آپ؟ بھیجیے پلیز ایک کہانی لکھ کے ہمیں. میں آپ مگر میں لکھوں گی پاکستان امریکہ کی دوستی پہ. ٹھیک ہے، 2 کہانیاں لکھی پھر. اور بجیا وہ جیسا آپ کہہ چکی ہیں، لیلا جو ہے بڑی ہرجائی قسم کی ہوتی ہے اور اس کو پکڑنا بڑا مشکل ہوتا ہے. اب آپ کو میں کس طرح بار بار فون کر کے یاد کراؤں گی کہ آپ کہانی لکھ کے بھیجیں. میں کل ہی بیٹھ جاؤں گی ہاں اور انشاءاللہ تیاری شروع کر دوں گی. چلیے، بس بڑی خوشی کی بات ہے یہ تو، اور اس سے ہمارے سننے والوں کے سامنے ایک مثال بھی آ جائے گی. بیٹھے نمبر 1 بڑھاپا ہے، I am 82، مگر یہ کہ اللہ کا کرم ہے، آخر سلامت ہے، ہاتھ پاؤں چل رہے ہیں. میرے بارے میں ایک لڑکی ہے، MA پاس ہے، وہ میری سوال حیات لکھ رہی ہے، مگر ظاہر ہے وہ بچی ہے، مگر میں نے بھی ابھی شروع کی ہے لکھنا. دیکھو اچھا، اللہ کرے گا. تو بجیا آپ کی سوانحات کتنے لاکھ صفحات پر مشتمل ہوگی؟ بیٹا اتنا کام ہے کہ میرے، تم یقین مانو ابھی تھوڑے دنوں پہلے یہاں ہمارے یہاں ایکسپورٹ سینٹر میں نمائش تھی، جس زمانے میں محمد میاں سومرو گورنر تھے. جی تو مجھے بھی بلایا، گورنر صاحب کو بھی بلایا، اور اتفاق کی بات ہے کہ میں اور گورنر صاحب ایک ساتھ ہی پہنچے. تو کچھ لڑکے بھاگے ہوئے آئے کہ سر پہلے آپ ہماری دکان میں آئیے، کمپیوٹر کی ہے، آپ صرف انگوٹھا لگائیے اور ہم آپ کی پوری زندگی بتا دیں گے آپ کو. اچھا، گورنر صاحب نے انگوٹھا لگایا، ان کی زندگی بتائی، چلے گئے. اب میری باری آ گئی. جب میں نے انگوٹھا لگایا وہاں لکیریں نہیں آئی، دھبا آ گیا. وہ سمجھے ان کی مشین میں خرابی ہو گئی. 2-3 دفعہ یہ ہوا کہ جب میں انگوٹھا لگاؤں، جب دھبا آ جائے انگوٹھے کی لکیریں غائب ہو گئی. پھر مجھے خیال آیا، میں نے کہا میاں میرے خیال میں نے اتنا لکھا ہے، 7 برس کی عمر تھی، بلکہ 5 برس کی، کہ شاید میری لکیریں مل گئی ہوں. اور جب دیکھا تو واقعی مل گئی تھی. سیدھے ہاتھ کا جو انگوٹھا ہے اس میں کوئی لکیر نہیں رہی. آپ کا بہت شکریہ ہم سب کی طرف سے. اور تم سب جیو، آباد رہو. میرے ولی عہد نصیر الدین میرزا ہمایوں، میں تمہیں اور تمہارے بھائیوں اور بہنوں کو اور اپنے تمام اہل خاندان، دوستوں اور ہندوستان سے کابل و بدخشاں تک کی رعایا کو خدا کے سپرد کرتا ہوں، اور ان سب کا تمہیں امین بنا کر تمہارے حوالے کر رہا ہوں. اپنے بھائیوں کے خلاف کبھی کوئی کام نہ کرنا، چاہے وہ سزا کے مستحق ہی کیوں نہ ہو. فرقہ پرستی سے بچنا، کہ قوموں کے حق میں زہر قاتل ہے فرقہ پرستی. اہل ہند کے ساتھ مہربانی اور عدل کے ساتھ پیش آنا، کہ محبت سے آشنا ہیں یہ لوگ. تو سامعین یہ بچیاں تھیں، ان کے ڈرامے بابر پہ میں نے اختتام کیا، کیونکہ جو وصیت تھی، کیوں میں نے کیا، یہ ہمارے مہمان جس وقت ہمارے ساتھ ہیں قاضی واجد صاحب، ان سے گفتگو میں آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ وصیت کس طرح بجیا کی اپنی زندگی سے تعلق رکھتی تھی. واجد صاحب السلام علیکم. السلام علیکم. اب آپ سن ہی رہے ہوں گے، اور میں نے کہا کہ آپ سے بہتر کون شخص ہو سکتا ہے، کیونکہ آپ کا بجیا سے اتنا گہرا تعلق رہا، نہ صرف بجیا سے بلکہ بہت
کتنی دفعہ آپ امریکہ آئے ہیں. خاندان سے رہا. بالکل بالکل. میں یہی سوچ رہی تھی کہ ہم بات کریں بجیا کے بارے میں، کیونکہ دیکھیے بجیا ایک پرانے ظاہر ہے کہ وہ ایک پرانے روایت کی تھی، لیکن وہ بہت ماڈرن بھی تھی. اور یہ جو بابر کی وصیت تھی کہ فرقہ پرستی سے بچنا، دوسروں کے کام آنا، خیال رکھنا ایک دوسرے کا، تو بجیا میں یہ ساری باتیں تھیں. نہیں بلا شبہ بجیا بڑی کام آنے والی عورت تھی. میں سمجھتا ہوں کہ بالکل بجیا کے جانے کے بعد اب تو ہمیں کوئی ایسی شخصیت نظر نہیں آتی جو تمام لوگوں کے کام کرتا پھرتا ہو، بلا وجہ کوئی ان کا انٹرسٹ ہو یا نہ ہو، بالکل جو ان کے پاس پہنچ جائے اپنی کام بات لے کر اور بجیا دوڑ پڑے اس کے لیے کام کرنے کے لیے. بیماری کے باوجود موبائل پر، فون پر، اس پر بجیا ہر آدمی کو مایوس نہیں کرتی. نہیں بالکل نہیں. اور اس کا کام کر دیا کرتی تھی چاہے کچھ ہو جائے. اور آپ کو یاد ہے ہم لوگوں کو ہنسی بھی آتی تھی، ایک ریڈیو کا پلے تھا جس پہ آپ بھی تھے، مسافر راستے اور منزلیں، اور بجیا جو بھی گزرتا تھا کہتا تھا بجیا مجھے بھی ڈرامے میں لے لیں، تو بجیا کہتی تھی ہاں بیٹا، ہاں بیٹی آ جاؤ تم بھی. تو ہے نا. اچھا میں آپ کا قصہ، کوئی بھی میں آپ کو قصہ سناؤں کہ انہوں نے ایک دن شمیم باجی جو تھی وہ آئیں، تو انہوں نے، میں نے کہا بجیا آپ نے شمیم باجی کا رول تو لکھا ہی نہیں، اور وہ تو ہے یہاں پر. کہنی ہے بٹیا لکھا تو ہے کہ شمو دیوار سے لگی کھڑی ہے. میں نے کہا شمو دیوار سے تو کیمرے میں لگی کھڑی دکھ سکتی ہے، ریڈیو میں کیسے دکھے گی وہ دیوار سے کھڑی ہوئی. کہنے کیا گزرتا ہے، میں ابھی بلاتی ہوں شمو سے کباب بنوا لیتی ہوں، تو کسی کو آواز دلوا دی. کسی کو مایوس کبھی انہوں نے کیا ہی نہیں. بہت پیاری تھی. اندر کہنے لگے کہ میں جو گھر گیا بجیا کے تو میں نے دیکھا کہ ایک ساتھ کھانا کھا رہے ہیں بجیا کے ساتھ اور بہت بے تکلف ہیں. پھر آنا تو میں نے پوچھا بجیا کون ہے؟ پتا نہیں بیٹے. وہ آئے آ کے بیٹھ گئے، میں نے کھلا دیا. کھانا کھاؤ گے؟ ہاں. اب کھانا کھانے لگے. درست. بجیا آپ جانتی نہیں ہے کہ اس قدر بے تکلفی کہ میں کیا کروں بیٹے، کھانے کا وقت تھا. ہاں بکھانے لگا. تو بجیا کیا یہ بھی قید نہیں تھی کہ کون آدمی کس تعلق سے جائے گا، نہیں چلا جائے وہ. بالکل بالکل. اور یہ بھی نہیں تھا کہ ان کا کوئی مطلب تھا اس سے وہ کبھی جانتی بھی نہیں تھی، نہ کوئی مطلب ان کا ہوتا تھا، بس کام کر دیا کرتی تھی ہر ایک کا، ہے نا. کام کر دیا کرتی تھی بالکل، کوئی آدمی پریشان نہ رہے. بالکل. اور کوئی داخلے ہوں بچوں کے اسکولوں کے، کالج کے، جھگڑے یہاں کے، وہ سب بجیا حل کر دیا کرتی تھی 2 منٹ میں. اور جب ریہرسل ہوتی تو دیگیں پکوا کے منگوانے شروع کر دیتی تھی پوری کاسٹ کے لیے، دیگیں آ رہی ہیں. مٹھائی والے دوست تھے جہاں وہ ریہرسلیں شروع ہوئی اور وہ مٹھائیاں آنی شروع ہوئی. صحیح. اور پتہ نہیں بجیا ایک عجیب خاندان بن جاتا تھا ڈیورنگ دا ریہرسل. بالکل بالکل. فرش بچ گیا، اس میں سب بیٹھے ہوئے ہیں، عرشی منیر مرونہ شالیاں کاٹ رہی ہیں، ادھر کیا لگائے بیٹھے، کوئی صاحب ادھر، کوئی صاحب لے. بیگم خورشید مرزا اپنے چٹکلے سنا رہی ہیں بیٹھی ہوئی ایک طرف. کتنے اچھے لوگ تھے یہ بزرگ ہمارے سارے تھے. اچھا آپ بجیا کی امی کا ذکر ضرور ہمیں کرنا چاہیے، کیونکہ ابھی میں نے، آپ نے پتہ نہیں شروع سے سنا یا نہیں سنا، اس میں تھا کہ جو تاریخ تھی بجیا نے بتائی تھی کہ وہ یہ تھی کہ دعا کے ساتھ ہی تاریخ بھی ساقی نکل آئی، الہی شم بزم دہر ہو افسر کی مہپارا. تو پاشی انہیں کہتے تھے بجیا کی جو امی تھیں، اور وہ کتنی ایکٹیو تھیں، وہ کتنی اتنی بڑی سی تھی مگر وہ کتنا کام کرتی تھیں، ہر وقت کھانے بناتی تھیں، باغ لگاتی تھیں گھر میں، ہے نا. بلکہ وہ لگتی نہیں تھی کہ بجیا کی امی ہے. نہیں وہ نہیں لگتی، دونوں ایک ساتھ کام کیا کرتی تھی. بالکل نہیں آتا تھا. بلکہ وہ بھی صاحب عزم و ہمت کی نشانی تھی، اور بڑی حسین خاتون تھیں پاشی جو تھیں، بہت ہی زیادہ. میں اچھی تھی بجیا. ان کے بعد بہت ہی ذرا سرگرمی تھی، مگر بہت کمال کی عورت تھی بجیا، سے کوئی شک نہیں. بہت. اور بہت سارا خاندان اتنا پڑھا لکھا اچھا، ہر آدمی کسی کوئی نہ کوئی کام کرتا ہے. بھیا کہنے لگی بیٹے پہلے میں شاعری کرتی تھی. اچھا. وہ میری بہن شاعری کرنے لگی تو میں نے چھوڑ دی. قربانی بہت. پینٹنگ کرنے لگی. ہاں پھر پینٹنگ کرنے لگی تو میرا اندر شروع کر دی پینٹنگ، تو میں نے پینٹنگ چھوڑ دی. تو اس طرح بجیا نے ہر کام آتا تھا، ہر کام، اور اچھا کرتی تھیں ہر کام، بہت ہی اتنا اچھا. شادی بیاہ کی تقاریب جو ٹیلی ویژن پہ کرتی تھیں، اور جس طرح وہ سجاتی تھیں مٹکیاں اور ڈھولکیاں اور چیزیں، وہ یقین نہیں آتا کہ ایک عورت اتنے کام
اتنی جلدی کیسے کر لیتی؟ اچھا، اور پھر خوش مزاج، مطلب ان سارے کاموں کرتے ہوئے کبھی وہ بدمزاجی نہیں کرتی تھی، ہر وقت ہنستی رہتی تھی، بہت ہی ہر بات سے ارے بیٹے ابھی ہو جائے گا، پریشان نہیں ہو، ابھی کر لیتی، لو ہو گیا. میں آپ کو ایک مزے کا قصہ سناؤں. جب میں نے بجیا کے ساتھ، ظاہر ہے بہت پرانی بات ہے، تو میں چھوٹی تھی تو بجیا بہت پیار کرتی تھی مجھے، اور رات کو اگر ریہرسل میں دیر ہوتی تھی تو گھر چھوڑنے جاتی تھی، تو کافی دیر کے میں ساتھ چل رہی ہوں. پھر کیا ہوا کہ ایک دن ہم گئے بجیا کے گھر، پہلے گئے تو پاشی الگ بلا کے مجھے کہنے بٹیا ذرا یہ فاطمہ کا دھیان رکھ کہ دیر سے آتی ہے تو میرا دل پریشان ہو جاتا ہے. اچھا میں ظاہر ہمیں تو بجیا ایسی لگتی تھی کہ وہ تو پورے جہان سے بڑی ہیں، اتنی بڑی مطلب تھی ایسی نا کہ آپ کو کبھی لگتا نہیں تھا کہ وہ ان کے لیے کوئی پریشان ہو سکتا ہے، لگتا تو وہ سب کے لیے پریشان ہوتی ہیں. صحیح بات. تو کوئی قصہ سنائیے ہمیں، آپ کے اتنے ڈرامے ہوئے ریہرسل. ہاں بڑے بچے تھے، میں نے ان کے ساتھ ڈرامے کیے اور میں نے ان کے ساتھ کچھ کیسٹ کہانیاں بھی کی بچوں کے لیے. اچھا. اور ہاں پتہ نہیں کیا کیا بجیا نے کام کیے، تھیٹر اتنا کیا بجیا نے، کوئی کام بجیا نے چھوڑا نہیں، بالکل نہیں، کوئی کام بچا ہوا نہیں تھا. ہر کام وہ اپنے جنبش قلم سے کرتی چلی جاتی تھی. کوئی پہنچ جائے کہ یہ تھیٹر کرنا ہے، ہاں کرو، بڑی آؤ بلاؤ کاف، معلوم تھیٹر میں لگی گیا. ایک دفعہ انہوں نے بہت کام کیا بجیا، بہت بڑا پروجیکٹ میرے ساتھ کیا تھا. یہ احسان رشید صاحب جو یونیورسٹی کے تھے، انہوں نے ایک دفعہ بات کی ایسی. تو اس کے بعد کشوی صاحب، آپ جانتے ہیں کہ کشوی صاحب بھی بہت ہی ہمارے بزرگ اور محبت کرنے والے تھے. تو کشوی صاحب نے مجھے کہا کہ بیٹیا وہ لے کر آؤ کچھ، تم ریڈیو کے پلیز کو ہم جمع کرتے ہیں، ریڈیو پہ بچوں کا کام جو ہے سارا. تو میں نے سارا ان کو بہت پرانی چیزیں، آپ کو پتا ہے کہ ریڈیو میں ایک زمانے میں بڑا ریکارڈ رکھنے کا رواج تھا اور چیزیں رہتی تھیں. اب تو کچھ کسی چیز کا پتہ نہیں لگتا، لیکن یہ کو زمانے میں جی ہاں. تو ہم نے ساری چیزیں جمع کر کے وہ چھاپیں اور بجیا نے اس میں اتنی مدد کی. بجیا کا بچوں میں ان کا بڑا دل تھا، مطلب وہ کیونکہ ہر عمر کے لوگوں کے ساتھ خوش رہتی تھی نا، تو انہیں بچے بھی بہت اچھے لگتے تھے. تو اچھا کوئی واقعہ اور سنائیے ہمیں، اچھا سا واقعہ سنائیے. بالکل سب کے ساتھ تھی، بالکل ہر درست کے لیے اس کی عمر کی تھی. وہ درست، جو آدمی جس عمر کا ہے بجیا اس کے ساتھ اسی عمر کی بن جاتی تھی. بچہ ہو، بوڑھا ہو، جوان ہو، بجیا سے بڑا بھی ہو کوئی 10 برس، ہاں بیٹے کیسے ہو، بیٹے آؤ، بیٹے آؤ، بیٹے بیٹھو. بالکل. تو کہے بھیا یہ آپ سے اتنے بڑے ہیں، ارے نہیں بیٹا ٹھیک ہے، چلو سر پہ آپ دے دیا بس. مجھے تو آخر میں یقین ہو گیا تھا کہ بجیا سے بڑا شاید کوئی ہے نہیں، وہ سب سے بڑی ہے عمر میں. حالانکہ بھائی کبھی بجیا چھوٹی بھی ہوں گی، ظاہر ہے لوگ بڑے بھی ہوں گے، ہم بالکل. نے خود دیکھے ہیں کراچی میں، مگر بجیا ایسے سر پہ ہاتھ پھیرتی تھی جیسے ان کا بیٹا ہو. تو مانتی ان کے اسٹائل کا ایک، بالکل. اور اس کی اسٹائل میں ایک دم رہتی تھی ہمیشہ. اور ہم سب کو اپنی اپنی جگہ یہ گمان تھا کہ ہم سب سے زیادہ بجیا کے لاڈلے ہیں نا، کسی کو نہیں پتا چل سکا کہ زیادہ لاڈلا کون ہے ان کا. بالکل صحیح بات، بالکل صحیح بات. اچھا کوئی سنائیے، اپنی بات سنائیے آپ بجیا کا، اور اپنا کوئی ایسا واقعہ جو آپ کو بہت یاد رہا ہو. نہیں میں بجیا ایک کیسٹ کہانی کر رہے تھے. اچھا. تو اس میں ایک کبے کا رول تھا. ہاں. تو بجیا نے ایک صاحب کیا بیٹا تم پڑھو یہ رول کرنے کا، وہ تھے کافی کالے. اچھا وہ اس رول کو پڑھ نہیں پائے، اچھا، اور کر نہیں پائے. ان کا بجیا اگر کبا کالا ہوتا ہے یہ کالے ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے یہ رول چلنے نہیں والا. پھر انہوں نے کسی اور سے کروایا، پھر کسی اور سے کروایا. اے بیٹا کیا کروں، میں تو پریشان ہو گئی، اب تو ریکارڈنگ کا وقت آ گیا. میں کہا یہ بجیا میں کر دوں. آئے تب تو خرید ہو گئے، لاؤ تو بولو ہاں صحیح بھیا، اس میں جیل لگی ہوں. اور بھیا نے مجھے دیا، اور وہ کلچا کوا کے نام سے ہم نے ایک کیسٹ کہانی بنائی. اچھا. جو بہت ہی مقبول ہوئی، بڑے لوگوں نے پسند کی اور بڑی اچھی ریکارڈ ہوئی. پہلا ہماری ہم سے بڑا بھروسہ کرتی تھی. بالکل. کوئی بھی کردار ہو، کوئی رول ہو، ارے اسے بلا لو، قاضی کو بلا لو وہ کر لے گا، ارے راجی کو بلا لو وہ کر لے گا، اس سے کروا لیں گے. پہلی دفعہ تھی کہ قاضی صاحب، پہلی دفعہ تھی کہ کوا اتنا گورا نکلا. اتنا گورا کوا کم ہوتے ہیں ویسے جتنا. صحیح بات ہے. مگر بہرحال
आवाज खाली बना ली मैंने। अच्छा, आपको पता है वैसे आज आपसे जब बातें हो रही हैं मुझे तो कभी भजिया का लगता नहीं, इसलिए कि तो मैं यहाँ आती तो मुझे ऐसा लगता ही नहीं कि भजिया अब नहीं रही, बल्कि ऐसा लगता है कि वो मौजूद है हम में और हमेशा रहेंगी अपनी बातों की बदौलत, अपनी कहानियों की बदौलत। लेकिन आपसे अभी बातें करते हुए मुझे याद आया कि आपकी कहानी भी सुननी चाहिए, लेकिन आज नहीं, किसी और दिन आप अपनी कहानी के साथ आइए। मुझे पता है कि आप सब की ज़िंदगियाँ ऐसी थीं जैसे भजिया छोटी सी थी तब से उन्होंने काम शुरू किया। आपकी ज़िंदगी की कहानी भी यकीनन इतनी दिलचस्प होगी। तो ये जो हमारा प्रोग्राम है इसका नाम है मेरी कहानी, और इसमें हम ये करते हैं कि कुछ कहानियाँ मंगवाते हैं अपने सुनने वालों की, उन्हें मुंतखब करते हैं और कई दफ़ा हम मसला हल भी कर देते हैं। अगर किसी का कोई मसला हो, अगर वो भजिया ना हो कहानी सुनाने वाला जो दूसरों के मसले हल करती हैं, तो हम उसका मसला हल कर देते हैं। तो हमारी एक कहानी हमें मिली थी, मैं चाहूँगी आप हमारे साथ रहें। हमें वो कहानी दादू से किसी ने भेजी थी और उनका नाम गोपांग साहब हैं, बड़े सोशल वर्कर हैं ज़बरदस्त। उनके बेटे के इंतकाल हो गया था, बस से स्कूल से आते हुए बस की छत पे बैठा था, तो उसके बाद से उन्होंने ना उसकी याद में एक स्कूल खोला और वो काफ़ी सोशल वर्क करते हैं। तो उन्होंने अपनी फूफी की कहानी हमें भेजी थी जिनका नाम है माई मल्ली। माई मल्ली सिर्फ सिंधी बोलती हैं, तो उन्होंने सिंधी में अपनी कहानी शुरू की। मैं आपको कहानी सुनवाती हूँ और थोड़ा सा आप साथ रहिए और कहानी भी सुनिए और देखिए कि इसका अंजाम कितना अच्छा हुआ। तो अंजुम, अगर आप माई मल्ली की कहानी हमें सुनवा दें। जी। ओ माँ तकदीर है मेरा नाला माई मल्ली, हमारे आँखा तकदीर मेरी मैं क्या करूँ, पटवान मेरे झगड़े गए, अल्लाह दी बात इकड़े गुजर गए, देखूं वन लगा गाड़ी से हटा दे तो हमें थी गया मैं क्या करा, नहीं दिल झल सकदिया नहीं अला सकदिया बाबा। मेरा उन्वान है तो लिखी हुई तकदीर को कौन मिटा सकता है। ये मेरे फूफो की कहानी है जिसका नाम मसामात मल्ली है। 7 बरस की बूढ़ी औरत है, गाँव बुड्ढो खान गोपांग का जो ही मेरा थी। इनके 3 बेटे थे, एक का नाम मोहम्मद अली, दूसरे का लाल बश्क, तीसरे का नाम महबूब अली गोपांग था। एक बेटा पैदा हुआ जिसका नाम अमीर बश्क रखा गया। उसकी उम्र 2 बरस की हुई तो मोहम्मद अली गोपांग दूसरी शादी का इजहार किया। लड़की वालों के पास गए तो उन्होंने खुशी खुशी से हाँ कर दी। लड़की के मामू वाले नाराज थे। एक रात मोहम्मद अली चावल के डेरे पे सो रहा था। अचानक रात के 12 बजे के बाद डेरे के नजदीक झुपड़ी में 3 मसला अफराद घुस कर आए। इन्होंने मोहम्मद अली के ऊपर फायर किया। गोली का निशाना उनके गले पर लगा। फायर के धमाके की आवाज दूर दूर तक सुनाई गई। फायर की आवाज सुनकर माँ और बेटे घर से दौड़ कर आए तो देखा तो मोहम्मद अली फौत हो गए। जवाबदार रात के अंधेरे का फायदा उठाकर भाग गए। इर्द गिर्द के देहाती आदमी आकर वाक़े वाली जगह पर इकट्ठा हो गए। इन्होंने उनकी मदद की और तसल्ली दी। मोहम्मद अली को गुस्ल और कफन दिलवाया गया। जब घर से जनाजा उठाया गया घर में कोहराम मच गया। मेरी फूफी मली अपने हौसले से काम लिया। उन जवाबदारों के ऊपर FIR कटवाई और बरसों तक केस कोर्ट के चक्कर लगाए। जवाबदार असर अशोक वाले थे, केस से बरी हो गए। बूढ़ी औरत अपनी हिम्मत से छोटे बच्चे पाल रही थी, जिंदगी का सफर काट रही थी। बहुत दुखी से रात गुजरती। फूफी मली ने हिम्मत नहीं हारी। बच्चों के साथ खेती बाड़ी करके बच्चों का पेट पालती रही। 1993 में एक ऐसा माशर का दिन आया जो दूसरा बेटा लाल बश गांव बुड्ढो खान गोपांग से एक बस में सवार होकर बस के सीट के ऊपर टूल पर बैठ गया। रास्ते में एक दरख्त आया, नीचे था। उस दरख्त की नोक लाल बश के माथे पर चोट लगाई। लाल बश फौत हो गया। लाल बश की मौत की खबर घर पहुंची तो क़यामत का दिन था। बूढ़ी और मेरी फूफो ने कहा रो रो के कि वाह वाह मेरी किस्मत, मेरे दूसरे बेटे का घर उतर गया। फिर भी सब्र और तहम्मुल से काम लिया। फिर भी खुदा का शुक्र अदा किया। लाल बश की बीबी और मोहम्मद अली की बीबी दोनों आपस में बहन थे। उनकी भी शादी करवा दी। एक ही सहारा था, एक बेटा महबूब अली और एक पोता अमीर बश मोहम्मद अली का बेटा। उसके सहारे चलती फिरती रहती। महबूब अली की शादी हुई। उनके 3 बेटे और 3 बेटियां। एक का नाम मोहम्मद अली और
ایک کا نام لال بشک رکھا. ایک کو دوسری خوشی ملی. امیر بشک کی بھی شادی ہوئی. کھیتی باڑی بچے کرتے تھے اور پیٹ پالتی رہی. کچھ انکم سپورٹ سے پیسے ملتے رہے اور کچھ پیسے وطن کارڈ کے مل رہے تھے. تھوڑا سا گزارا ہوتا رہا. اب وطن کارڈ کے اور بے نظر انکم سپورٹ کے پیسے بند ہو گئے. 2003 کا ایسا دن آیا جو صبح کے 7 بج رہے تھے تو محبوب علی کو اچانک دل کا اٹیک ہو گیا. دادو شہر لے گئے. ڈاکٹر نے تصدیق کر کے کہا یہ فوت ہو گیا ہے. بوڑھی اور ڈاکٹر کے پاس دادو شہر جا رہی تھی. راستے میں خبر ملی تو محبوب علی فوت ہو گیا. اپنی ہمت اور حوصلے سے میت کو ایمبولینس میں گھر پر لائی. جنازہ گھر پہنچا تو قیامت سگرا مچ گئی. محبوب علی کی بیوی بے ہوش ہو گئی. چھوٹے چھوٹے بچے رو رہے تھے. پھوپھی بے ہوش ہو گئی. نوجوان بیٹے کی موت دورے پڑ رہے تھے. پھوپھی کہتی رہی مجھے موت نہ آئی میں کیوں زندہ ہوں. واہ واہ میری قسمت کی آواز لگا رہی تھی. بار بار توبہ توبہ کر رہی تھی. پھر بھی اس نے کہا یا اللہ تیرا شکر ہے جو تمہاری مرضی. میرے مرنے کے دن قریب آ رہے ہیں. میرا سارا کچھ اجڑ گیا ہے. پھر بھی میں نے صبر کیا. باقی محمد علی کا بیٹا امیر بشک اور اس کی ایک بیوی اور بیٹی 10 ماہ کی. بیوہ سکینہ 35 برس اس کی بیٹی اور بیٹیاں. یہ میرے پھوپھی کی جو کہانی ہے. نندڑے بچڑے میں مالا لا کتنی بیٹھی ہوں کیا کرا بابا کو خبر نہ لاؤ جو چل جاگا. اللہ کیا تھی گیا اچانک میرے کو یہ تھی گیا میرا. بس بابا کیا کرو کیا کر سکتے سے اللہ نہ دکھ بھائی کٹے سا جیس پانی حیاتی ہے. تو سامعین یہ کہانی تھی گاؤں بڈو خان جوہی دادو سے ملی صاحبہ کی اور سنا رہے تھے غلام اکبر گوپانگ صاحب. وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہمارے ساتھ ایک مہمان بھی موجود ہیں. یہ ان کا نام ہے ممتاز عباسی صاحب. اور ممتاز السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. آواز آ رہی ہے آپ کو میری؟ جی بالکل آ رہی ہے. تو گوپانگ صاحب تھوڑا سا بتائیے آپ کہ کتنے اس گھر میں کتنے افراد رہتے ہیں اس وقت؟ کھانے والے 6-7 ہیں. 6 بچے ہیں اس کے اور سکینہ بیوی ہے, شبانہ بیوی ہے اور ان کا اپنا بھی ایک بچہ ہے چھوٹا امیر بخش کا. کہ ممتاز آپ نے ان کی کہانی سنی, آپ کا خود بھی اس علاقے سے تعلق ہے؟ بالکل بہت دکھ ہوا. میں خود میرا تعلق دادو سٹی سے تو نہیں ہے لیکن دادو ڈسٹرکٹ سے ضرور ہے. اچھا. میرا گاؤں شاہ حسن ان سے تو ہوگا کوئی 30 مائل کے قریب. اچھا. تو میرا کافی تعلق ہے. بہت افسوس ہوا مجھے یہ سن کے اور بالکل ڈیفینیٹلی ہم کریں گے. میں انشاءاللہ تعالیٰ ان کو بولیں کہ میں 10,000 ان کو ہر مہینے پہنچتے رہیں گے اور 10,000 تو انشاءاللہ پہنچیں گے. ہو سکتا ہے زیادہ بھی. ہاں لیکن 10,000 کا وعدہ آپ کا ہے کیا؟ جی بالکل 10 کا میرا وعدہ ہے. تو گوپانگ صاحب مجھے یہ بتائیے کہ ویسے کتنے گزر بسر کے لیے کتنے پیسے چاہیے ہوتے ہیں گاؤں میں؟ 15,000 تک اس کا یعنی گزارا ہو جاتا. اچھا ہو جائے گا. تو آپ ان کے بچہ بھی کماتا ہے نا؟ بتایا تھا اس نے مجھے کہ 300 روپے. کبھی کبھی جاتا ہے مزدوری ہے تگاری پہ جاتا ہے 300 ملتے ہیں. کبھی ملتے ہیں کبھی نہیں ملتے ہیں. ہاں لیکن گوپانگ صاحب میرا ایک کہنا ہے اور میں ہمیشہ ہر ایک کو ہی تاکید کرتی ہوں اور میں اس کو بہت بلیو کرتی ہوں کہ گھر میں ہر شخص کو کام کرنا چاہیے. اور مجھے پتہ ہے سندھ کے دیہاتوں میں عورتیں گھر بیٹھ کے بھی بہت کام کرتی ہیں اور یہ بہت ہی اچھی بات ہے. خود آپ کی پھوپھو نے اپنی پوری زندگی بہت سر اٹھا کے اور اپنے ہاتھ سے محنت کر کے کھایا ہے انہوں نے. تو اس بچے کو بھی جو ہے امیر بخش, اس کو بھی ہمیں اس بات کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے. مجھے تو یہ افسوس ہے کہ آپ کا اسکول ہے اور آپ کے اپنا کزن جو ہے اس نے پڑھا لکھا نہیں, وہ بالکل ہی ان پڑھ ہیں بچے ان کے. ہاں وہ ان پڑھ ہیں. تو آپ نے اپنے گھر میں نہیں کسی کو کہ پڑھنے کے لیے کہ پڑھا کریں وہ لوگ؟ نہیں میں نے تو بہت کوشش کی ہے پھر بھی انہوں نے تو نہیں پڑھے. اچھا, کیونکہ خوشی کی بات تو تب ہوتی ہے اور آپ کی تو بڑی کوشش ہے, گاؤں میں بڑا اچھا اسکول چلا رہے ہیں آپ. میری تو بڑی کوشش ہے. یہ لڑکے پڑھاتا ہوں. ابھی بچے ان کے وہ ابھی ان کے پیسے نہیں ہے جو خرچہ کریں پڑھنے کے لیے. تو چلیے ہمیں خوشی یہ ہے کہ ہم نے ممتاز صاحب سے پہلی صاحب تھے جن سے ہم نے بات کی اور انہوں نے فوراً آمادگی ظاہر کر دی کیونکہ ان کی کہانی واقعی بہت دردناک ہے. اور ایک آدھ NGO نے بھی بات کی تھی, تو اگر ان کی طرف سے کچھ ہوتا ہے تو ہم کوشش کریں گے کہ وہ بھی ہم آپ کو بتا سکیں. لیکن فی الحال
میرا خیال ہے کہ یہ ٹھیک ہے اتنا بھی کہ ان کی مدد بچوں کی ہو جائے. لیکن میں ممتاز صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. یہ 10,000 ماہانہ بھی یہ ٹھیک ہے, بچے پال رہے ہیں, یعنی پال دیں گے اور کچھ اپنا گزارا بھی کریں گے. نہیں, پالنے والا اللہ تعالیٰ ہے, اور میں کیا پالوں, اللہ تعالیٰ ہی سب کو پالتا ہے, ہمیں بھی وہی پال رہا ہے, آپ کو بھی وہی پالے گا. وہ خود ہی وسیلے بنائے گا, وہ خود ہی سب کچھ کرے گا, انشاءاللہ آپ سب ٹھیک ہو جائے گا. گوپانگ صاحب, یہ اسکول ان کے گھر سے کتنی دور ہے آپ کا اسکول جو ہے؟ یہ نزدیک ہے. آپ کی پھوپھی کو یہ وعدہ کرنا پڑے گا, ملی صاحبہ کو, کہ وہ جو ہے وہ اپنے تمام پوتے پوتیوں کو آپ کے اسکول میں بھیجیں گی پڑھنے کے لیے, کیونکہ اس طرح 6 بچوں کو, ان پڑھ بچوں کو بڑا کرنا جو ہے نا, یہ بڑا ظلم ہے خاندان کے ساتھ. مطلب یہ ان کا حق ہے بچوں کا. ممتاز میڈم شہناز کہہ رہی ہے یہ جو بچے ہیں اس کو پڑھانا ضروری ہے, یہ وعدہ کریں. ممتاز صاحب نے 10,000 کہہ رہا میں ماہانہ دوں گی, یہ شہناز صاحب سے بات کیجیے. ممتاز آپ ان سے سندھی میں بات کیجیے, آپ انہیں بتائیے کہ پڑھائیں بچوں کو. ہاں وہاں پر جی, تمام پانچ ॿारनि खे पढ़ायो. पढ़ाई तमामु ज़रूरी आहे. पढ़ाई खां न आहे त तमामु घणी मुश्किलूं थियनि थियूं, ऐं तव्हां पंहिंजे ॿारनि खे ज़रूरु पढ़ायो, ज़रूरु स्कूल मोकिलियो उन्हनि खे. تو وعدہ ہے آپ کا یہ؟ تو چلیے ٹھیک ہے ممتاز, میرا خیال ہے کہ یہ پڑھائیں گی آپ نے, اور میں آپ کا بڑا شکریہ ادا کرتی ہوں. لیکن اس سے پہلے کہ آپ جائیں, کچھ ہمیں اپنے بارے میں بتائیے کہ آپ یہاں ڈیلس میں ہیں. آپ جی, میں 92 میں ڈیلس میں آیا تھا جی, اور پھر تقریباً ادھر ہی رہا. پھر یہیں پہ ہم نے شروع میں کافی اسٹرگل کی. پھر میرے وائف نے, دونوں نے کافی تقریباً 22 سال گزارے ہیں اس شہر میں, اور ہم ڈیلس میں ہی ہیں, شروع سے ہی ڈیلس میں ہی ہیں. ٹیکساس اسٹیٹ ہے ہمارا. بزنس کرتے ہیں آپ کوئی وہاں؟ جی, میں ریئل اسٹیٹ میں ہوں. اچھا, میں نے لائسنس لیا تھا 2008 میں, اور پھر میں بزنس میں ہی رہا اور ریئل اسٹیٹ میں, دونوں میں. ممتاز, ایک بات ہمارے یہاں جو ہے, لوگوں کا ایک عام تصور یہ ہے پاکستان میں کہ کوئی بھی خاندان یا کوئی شخص جب باہر چلا جاتا ہے, اور صرف باہر سے مطلب امریکہ نہیں بلکہ دبئی یا کسی بھی خلیج کی ریاست میں یا سعودی عرب میں, تو ان کا یہ خیال ہے کہ وہاں بڑی آسانی سے پیسے کمائے جاتے ہیں. کچھ آپ لوگوں کو بتانا چاہیں گے کہ یہاں پیسہ کمانا کتنا مشکل ہے؟ کچھ نہیں ہے یہاں پہ. آپ کہیں بھی جاتے ہیں باہر, یہاں پیسہ بنانا مشکل ہے, بہت محنت کرنی پڑتی ہے. صرف ایک چیز میں یہ کہ جس کی آپ اس ملکوں میں آپ محنت کرتے ہو تو پھر آپ کو اس کا ریٹرن بھی ملتا ہے. درست, یہ چیز ہے ادھر, لیکن محنت بہت ہوتی ہے ادھر. صرف یہ ہے کہ یہاں پر آپ کو اس طرح کی سہولت ہوتی ہے, مثلا اگر بجلی کا بل ہے تو وہ جھوٹا بل نہیں آتا, جو سچ مچ کا بل ہے وہی آتا ہے. لائنوں میں آپ کو نہیں لگنا پڑتا, آپ آرام سے بل منٹوں میں پے کر سکتے ہیں اپنا, کیونکہ بالکل. جی صحیح بات ہے آپ کی. یہاں پہ یہ چیز ضرور ہے کہ یہاں پہ آپ کوئی بھی بل آتا ہے, آپ کو کوئی ایکسٹرا بل نہیں دیں گے, بغیر دیکھے بل نہیں آئے گا. یہاں تو پورا کمپیوٹرائز ہے, جو آپ کا بل یوز ہوا ہے, یوزز آپ کے ہوئے ہیں, وہی آپ کو بل آتا ہے. اچھا, میں نے یہ بھی بات سنی ہے ممتاز کہ آپ کو کرکٹ کا بہت شوق ہے, تو ڈیلس میں بھی آپ کرکٹ کھیلتے ہیں کیا؟ کرکٹ 88-89 میں نے چھوڑ دی تھی. کراچی سے PNSC میں سے کھیلتا تھا میں. اس کے بعد یہاں پہ آئے تو یہاں پہ تو بالکل 1-2 دفعہ میں نے کھیلی ادھر, لیکن بالکل ٹائم نہیں ملا. پھر آپ جانتے ہیں یہاں پہ بہت شروع کا ٹائم بڑا اسٹرگل کا ٹائم تھا. اچھا, تو بس پھر نہیں کھیل سکے. لیکن اب دل پسند ہے, ابھی بھی کرکٹ دیکھتے رہتے ہیں؟ جی بالکل پسند, ڈریم ہے, وہ تو ہمارا بچپن کا شوق ہے. اچھا, تو چلے ممتاز, آج تو آپ نے ایک بہت ہی نیک اور ایک بہت بہادر خاتون ہے یہ جن کی بات ہو رہی تھی, کیونکہ انہوں نے جوانی سے بیوگی سے اپنے بچوں کو پالا ہے, اور دیکھیے کتنی بڑی آزمائش, بہت ہمت سے پالا ہے, اور ابھی بھی مطلب اسی ہمت سے زندہ ہے اور اپنے پوتے پوتیوں کو پال رہی ہیں. تو فیس بک پر میں اپنے سننے والوں کو بتا دوں, ممتاز آپ کو بتا دوں کہ آپ چاہیں تو آپ ان کی تصویریں دیکھ سکتے ہیں, اور ہم ممتاز کی تصویر بھی ڈال دیں گے تاکہ آپ ان کی تصویر بھی دیکھ سکیں. ممتاز اپنی ایک تصویر ہمیں بھیجیے جس میں کرکٹ کے زمانے کی آپ بیٹ کے ساتھ ہمیں نظر آئیں. کیا ضرور انشاءاللہ, ضرور. اوکے, تو بہت شکریہ اور خدا حافظ. بہت شکریہ آپ کا مجھے لینے کا, اور آپ کا بہت شکریہ, آپ اتنا بڑا کام کر رہی ہیں. بس آپ لوگوں کی بدولت ہو جاتا ہے, ہم تو خرید بیٹھے ایسا کہ آپ ہی کو جاتا ہے, ہمیں تو پتہ بھی نہیں تھا کہ
वहाँ पे ये उस औरत के साथ इतनी बड़ी चीज हो गई है। जी बस आप जैसे लोगों की वजह से प्रोग्राम जो है हमारा जारी। और आपको ये बता दूं अपने सुनने वालों की खुशी की बात कि तकरीबन जब भी मैं बाद में बात करती हूँ तो जो वादा करते हैं लोग, मतलब सिर्फ ये नहीं। अच्छा मुमताज़, इसमें एक अजीब बात ये है कि जैसे आपने को तो हमने कहा, लेकिन कई दफ़ा हमें प्रोग्राम के बीच में लोग कॉल करके कहते हैं, पिछली दफ़ा एक बच्चे को थैलीसीमिया था तो 2 लोगों ने फेसबुक पर अपना ब्लड देने की पेशकश की, और ये वो लोग हैं जो कि बहुत खुलूस के साथ, मतलब सचमुच देते हैं फिर वो बाद में। सही बात है, बिल्कुल सही कह रही हैं आप। तो बिल्कुल, लेकिन आप लोग बड़ा काम कर रहे हैं, ये क्रेडिट आपको जाता है। आपने पूरी दुनिया में, स्पेशली पाकिस्तान में, एक छोटे से गांव से आपने ये चीज निकाली, ये बहुत बड़ी चीज है ये। बस शुक्रिया आपका भी और गोपांग साहब का भी कि उन्होंने अपनी फूफी की कहानी हमें लिख के भेजी। तो काजी वाजिद साहब भी कहानी सुन रहे थे। वाजिद साहब, आपने कहानी सुनी? जी मैंने कहानी सुनी, बहुत अच्छी सी कहानी थी और बहुत दिलचस्प थी और सबक आमोज थी और हिम्मत जी और अजमत की कहानी थी, और किस तरह लोग क्या करते हैं जिंदगी में, सब बातें कहानी थी। और मुमताज़ भी हमारे साथ हैं, सर मुमताज़ अब्बासी जो हैं वो हमारे साथ हैं लाइन पर, और इनका ताल्लुक कराची में भी रहे बहुत अरसे तक, आपके अपने शहर में, और इसके अलावा इनका बुनियादी तौर पे ताल्लुक दादू से। मुमताज़, आपको आवाज़ आ रही है हमारी? मुमताज़ जी आवाज़ आ रही है। अच्छा, मैं काजी वाजिद साहब हमारे साथ हैं, ज़ाहिर है आप तो इन्हें जानते होंगे। मैं काजी वाजिद साहब को याद करा दूं, इनका भी आपका भी एक ताल्लुक है मुमताज़ से, इस तरह कि इन्होंने डैलस में, इन्होंने और इनकी बेगम ने उर्दू रेडियो का आगाज़ किया था, कम्युनिटी रेडियो का। और उसका जो इनाग्रेशन था उसमें वाजिद साहब हमारे साथ शामिल थे, पाकिस्तान से इन्होंने शिरकत की थी उस प्रोग्राम में। तो ये आपका ताल्लुक है, तो कुछ क्रिकेट के इनके शौक के बारे, आपको खुद भी क्रिकेट का शौक है काजी साहब या नहीं? ये देखने की हद तक है वाजिद साहब, क्रिकेट से आपकी देखने की हद तक है। देखने की हद तक। मुमताज़, आप अपना किस्सा सुनाइए कि आपका क्रिकेट का शौक क्या था और ख़त्म कैसे हुआ। मैं ज़रूर वो किस्सा सुनना चाहती हूँ आपसे। हाँ, बचपन से शौक था, बचपन से खेले, फिर हैदराबाद से एक्चुअली मैंने शुरू की थी क्रिकेट, बेसिकली कोटरी से शुरू की थी, और फिर हैदराबाद से खेले। उसके बाद फिर कराची में मेरी 82 में जॉब हो गई PNSC में। अच्छा। तो फिर मैं अंडर 19 सिंध में भी खेल चुका हूँ, अंडर 18 सिंध में खेल चुका हूँ, और फिर जब वेस्ट इंडीज आ रही थी 81 में, तो उस दौरान में मैं पाकिस्तानी कैंप में था। तो इस तरह फिर क्रिकेट हमारी शुरू हुई। फिर 88-89 में जितना खेल सकते थे हमने खेला। उसके बाद मैं देखा कि अब नहीं है टाइम, बस अब टाइम खत्म हो गया, तो बस फिर क्रिकेट छोड़ दी। फिर अमेरिका आ गए 92 में। आपने माफ कर दिया बीच में से, आपका दिल टूट गया था किसी बात की वजह से? बस वो क्रिकेट एक हमारा एक इश्क था हमारा, मतलब वो जो थी, तो वो चीज जब नहीं हुई तो फिर जिंदगी तो चलती है ना, आप रुक तो नहीं सकते आप। वो कुछ ऐसा था कि इनका कौमी टीम में सिलेक्शन होने वाला था और किसी वजह से वो ना हो सका, मतलब जो वजह इन्हें अब तक नहीं पता लग सकी। तो बहुत सारे लोग, मैं अकेला नहीं हूँ, बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा। जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, बहुत सारे लोगों के साथ। बिल्कुल। अच्छा, आप काजी वाजिद साहब के कुछ कहिए इनके बारे में। आपको एक काजी वाजिद साहब का मैं बहुत बड़ा फैन हूँ। मैंने इनसे शायद कभी नहीं देखा, बहुत ही अच्छे एक्टर है, नो डाउट अबाउट दिस। और बड़े वर्सटाइल हैं, हर तरह के रोल करते हैं। जी बिल्कुल, हर रोल में जिसमें डालें वो। मैंने इनके बहुत सारे देखे हैं, इनके टीवी शोज देखे हैं, इनके टीवी ड्रामे देखे हैं, तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है। मेरे पास अल्फाज नहीं है कि इनकी मैं तारीफ कर सकूं। आज हम क्योंकि शुरू हमने बजिया की कहानी से किया आज का प्रोग्राम, तो वाजिद साहब आप बताइए मुझे कि बजिया की जो प्लेस जिनमें आपने काम किया है उसमें आपका पसंदीदा कौन सा प्ले है बजिया का? भाई देखिए, एक मैंने बजिया का जो पहला ड्रामा था, बजिया का तो पहला नहीं था जी, बजिया ने मुझे ड्रामे में लिया, वो मेरा पहला किरदार था विलन का। अच्छा। वो था अफशान। अच्छा। उसमें मैंने नेगेटिव रोल किया था, मैं और इक्सर हाशमी उसमें थे, और जहीर खान ने प्रोड्यूस किया था, और वो किरदार बड़ा पॉपुलर हुआ, तो भैया ने लिखा ही बड़ा अच्छा था। अच्छा। तो वो मेरा पहला ऐसा किरदार था जो मैंने नेगेटिव किया था। मैं तो हमेशा से पॉजिटिव सा आदमी रहा, लेकिन भैया ने मुझे एक खौफनाक किरदार बना के विलन बना पेश किया था, विलन बना के। तो कौन सा क्या नाम था आपका उस ड्रामे में?
آپ کے کردار کا نام کیا تھا اس میں؟ اتنی پرانی بات ہے کہ نام سے آدمی، اچھا، اس کا نام یاد ہے، سجل کا افشاں، اور میری بیوی بنی تھی ہاشمی، اور اس طرح کا رول تھا وہ مجھے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ وہ دیکھ سکتے ہیں، وہ سیریل اگر کہیں سے دیکھا جائے جی جی. تو بلکہ ہم ان سے پوچھتے ہیں، ممتاز آپ بتائیے، آپ نے جو قاضی واجد کے ڈرامے دیکھے، میں بھی بتاؤں گی پھر کہ مجھے ان کا سب سے زیادہ کون سا پسندیدہ رول ہے، آپ کو کون سا ان کا پسند ہے جو ان ڈرامہ؟ کا افشاں میں جو تھا رول ان کا کیا تھا؟ آپ دونوں ایک ہی کی بات مجھے کر رہے بھی ہیں؟ یاد نہیں ہے ابھی مجھے بھی یاد، کتنے 30 سال سے اوپر ہو گیا ہے. ہاں، تو اس کے بعد جب میں یہاں موو کر گیا تو 92 کے بعد تو پھر ہم نے کوئی دیکھے بھی نہیں ہے. میں نے یہاں پر اچھا، آتے ہیں ٹی وی شو ہے ادھر، پاکستانی چینلز ہیں، لیکن اتنے بزی ہوتے ہیں کہ ٹائم نہیں ملتا ہے. جی تو اب ان کے کافی شو تھے، اب مجھے زمانہ میں نہیں، لیکن میں یہ کہوں گا کہ ان کے بہت سارے ڈرامے جو تھے ان کے ہم نے دیکھے ہیں. جب پاکستان میں ہوتے تھے تو ایوری ڈے دیکھتے تھے، ایوری ڈے ان کے ڈرامے آتے رہتے تھے. صحیح. اور ان کا آپ ون کو یاد ہے اسٹائل خدا ایکٹر کی ہے. بستی ایک ڈرامہ تھا شوکت صدیقی کا، قاضی واجد تھے اس میں، خدا کی بستی کے نام سے ایک ڈرامہ تھا. خدا کی بستی، ہاں. مجھے اس میں واجد صاحب، مجھے پتہ نہیں کہ آپ کو اپنا وہ رول کیسا لگا، مجھے وہ بہت پسند آیا تھا، آپ کا جو رول تھا اس میں خدا کی بستی میں. بلکہ میں نے رول تھا اس میں خدا کی بستی میں، جی ہاں اس میں اور وہ بالکل میں سمجھتا ہوں کہ اپنے وقت کا انتہائی پاپولر سیریل تھا. اور آج بھی جو میری شناخت لوگ کبھی کبھی کرتے ہیں کسی چیز سے، تو وہ راجا کے نام سے کرتے ہیں. راجا، جی ہاں راجا کردار تھا. جی جی. تو اگر ہم ابھی جیسے ممتاز نے بات کی ان صاحب سے، میں تھوڑی سی تصویریں دکھانا چاہتی ہوں. بدقسمتی سے آپ دونوں ہمارے ساتھ کیونکہ اسکائپ پہ نہیں ہے، لیکن بعد میں آپ ہمارا یہ ویڈیو دیکھ سکیں گے، کیونکہ ہمارے یہ پروگرام جو ہے سیٹلائٹ پر جاتا ہے، ٹیلی ویژن جو اس کا ورژن ہے، تو اس میں تھوڑا سا ممتاز آپ تصویریں دیکھ سکیں گے بچوں کی جب وہ اسکول جانے لگے، مائی ملی کے بچے، تو ان کی کیسی کایا پلٹ ہو گئی. بیٹی اور 2 بیٹے تینوں اسکول جانے لگے تھے، اور اس کے بعد تھوڑی سی کہانی میں تبدیلی یہ آئی کہ مائی کو ایسا لگا کہ بچوں کو بہت دور اسکول جانا پڑتا تھا. وہ ان کے لیے ایک چنچی یا رکشا لی ہوئی تھی جس میں بیٹھ کے بچے جاتے تھے. تو انہوں نے یہ کہا کہ میں اپنے بچوں کو یہیں کے اسکول میں پڑھاؤں گی. تو آپ نے جو 10,000 دیے تھے، میں اس کے بارے میں آپ کو بتانا چاہوں گی کہ آپ کو تو تصور بھی نہیں ہوگا کہ وہ کس طرح خرچ ہوئے. اس میں پھر ہم نے یہ کیا کہ ہم نے ان سے اجازت لی مائی ملی سے کہ چونکہ اب بچے اسکول نہیں جا رہے، اور ہم آپ کا وعدہ جا رہے ہیں اسکول مگر دور کے اسکول نہیں جا رہے، تو کوئی 3,000 شاید زیادہ ان کے پاس بچ رہے تھے. تو ایک اسی گاؤں کا آدمی تھا جس کو بلڈ کینسر تھا، امداد علی گوپانگ ان کا نام ہے، اور ان کو پاس بالکل پیسے نہیں تھے. تو ہم نے ان کو پھر 2,000 اس میں سے دینے شروع کیے کہ وہ کراچی جا کے نا ان کو مفت کی دواؤں کا، ایک ڈاکٹر اعجاز مسعود ہیں، انہوں نے ارینجمنٹ کیا ان کے لیے، جو کہ لاکھوں میں ہوتی ہے دوا بلڈ کینسر کی. تو ماشاءاللہ سے امداد علی گوپانگ جو ہیں اب صحت مند ہیں اور دوائیاں کھا رہے ہیں، ان کو مفت کی مل رہی ہیں، اور آپ کے پیسوں کی وجہ سے وہ اس قابل ہیں کہ وہ کراچی جا کے وہاں کا خرچ اٹھا کے ہر 2 مہینے بعد، کیونکہ 2 مہینے سے زیادہ کی دوائی نہیں مل سکتی ایک وقت میں، کئی لوگ اس کو بیچ دیتے ہیں دواؤں کو، مہنگی دوائیں، اس لیے وہ لوگ ہر 2 مہینے کی دیتے ہیں، پھر مریض کا چیک اپ کرتے ہیں. تو آپ یقیناً خوش ہوں گے کہ کتنا اچھا استعمال ہے آپ کے پیسوں بہت کا. خوشی کی بات ہے، اگر کوئی تھوڑا سا بھی کسی کے کام آ گیا ہمیں، نہیں اس سے زیادہ خوشی کی کیا بات ہے. بالکل. تو واجد صاحب آج کل جو ہے بڑی انٹیریئر وغیرہ پہ، اچھا واجد صاحب کی لائن ڈراپ ہو گیا، میں نے دوبارہ ملاتے ہیں. ممتاز کچھ کوشش یہاں پہ آپ کی سندھی ایسوسیشن وغیرہ، آپ لوگ یہ کوشش کریں نا کہ گاؤں میں اسکول کھولے جائیں، کچھ ایسا کام کیا جائے. ہمارے کالرز بھی آنے والے ہیں، ہم لیتے ہیں اپنے کالرز کو، وہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید ریکارڈڈ پروگرام ہے. ویسے بتا دوں کہ 0800-777-889 پر آپ ہمیں مفت کال کر سکتے ہیں اور بات کر سکتے ہیں ہمارے مہمانوں سے. انجم اگر آپ لے لیں کوئی کالز ہوں. جی ممتاز، آپ لوگ کچھ کام کرنا چاہ رہے ہیں اس طرح کا؟ جی بالکل آنٹی، ہم بالکل کرنا چاہ رہے ہیں کہ اسکول وہاں پہ، میں تو کہوں گا کہ 70% اسکول بند پڑے ہوئے، خاص کر اسپیشلی جو پرائمری اسکولس ہیں جی وہ تو سارے کے سارے بند ہیں. اور ٹیچر بھی ہیں، جو جہاں تک مجھے نالج ہے وہاں ٹیچر بھی ہے، ان کو تنخواہیں بھی مل رہی ہیں، لیکن اسکول کوئی نہیں کھل رہا ہے. تو یہ جو گھوسٹ اسکولوں کی بات ہوتی ہے، اس کا مطلب ہے واقعی گھوسٹ اسکول موجود ہیں پاکستان میں ہر جگہ؟
स्कूल तो अब मौजूद हैं, मसला है कि स्कूल जहाँ जी पे हाँ, वो यानी खुल वो चुके स्कूल जो हैं। कि बज़ाहिर तो हैं, लेकिन ये कि उनमें कहीं तो बैठक और ताकें बनी हुई हैं वडेरों हाँ की। जी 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 बिल्कुल एग्जैक्टली, और टीचरों को घर बैठे उनको तनख्वाहें मिल रही है। दुरुस्त तो इस चीज को तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ही के कर सकती है। दुरुस्त। बाकी जो हमसे हेल्प हो सकती है, जो हम कर सकते हैं, वो तो हम जरूर करेंगे। ये जो अभी मुझे तस्वीरें नज़र आ रही हैं, ये अंजुम दिखा रहे हैं, ये वो बच्चे हैं तीनों। और मतलब हैरत होती है कि कोई बच्चा जब स्कूल जाता है तो कैसे उसकी पूरी काया पलट जाती है, टाई लगाए हुए, सफ़ेद यूनिफॉर्म की शर्ट्स पहने हुए, और बेशक वो टाई ना भी लगाएं, वो कोई भी साफ़ सुथरे कपड़े पहने, लेकिन एक बच्चा जब स्कूल जाता है तो वो जो इल्म हासिल करने की खुशी और होती है। माई मल्ली जो है हंसी खुशी उन्हें बड़ा खुदा हाफिज़ कह रही हैं खड़ी हुई, तो मुझे बड़ी खुशी हुई इसको देखकर, और हम सबको कोशिश करनी चाहिए। चलिए हम एक प्रोमो अपना सुन लेते हैं, और प्रोमो के बाद हम मज़ीद बातें करेंगे। काजी वाजिद साहब से कोशिश कर रहे हैं अंजुम मिलाने की। अंजुम जिस काजी साहब भी आ जाते हैं इतनी देर में, तो चलिए अंजुम अगर आप हमें प्रोमो सुना दें ताकि लोग मेरी कहानी के लिए पते नोट कर सकें हमारे। जी सामीन तैयार हो जाइए, आप पते नोट करने के लिए हम सुनवा रहे हैं आपको प्रोमो अपना। और इस हाँ ये भी बता दूं आपको, पते तो आप नोट कीजिए, लेकिन प्लीज़ जब कहानी हमें भेजें उसकी कॉपी ज़रूर रखिए अपने पास। आप अक्सर कह देते हैं मैं अपने दिल से सुना दूंगा, दिल से कोई कहानी नहीं सुना सकता, और जब वो सुनाता है तो उसकी एडिटिंग हमारे लिए एक बहुत बड़ा मरहला बन जाती है। तो कॉपी ज़रूर रखिए अपने पास। लीजिए प्रोमो सुनते हैं मेरी कहानी का। आवाज़ दोस्त इनामी मुकाबला, मेरी कहानी। जब मैं 10 साल का था, 12 साल का था, तो मैंने गिटार सीखना शुरू कर दिया था। हमारी और आपकी जिंदगियों में जन्म लेने वाली ऐसी कहानियाँ जिन्हें अक्सर कोई सुनने वाला नहीं होता। हम एक अरसे से आपको ये कहानियाँ सुना रहे हैं, लेकिन हम ही क्यों, अब आपकी बारी है। बैठे बहुत डर लगता है, तो बच्चे लोग को मारते हैं, अभी बिजली है, ऐसा करंट लगाते हैं। माइक्रोफोन की दूसरी जानिब नहीं, बल्कि उसके सामने हमारे साथ साथ मुंतखब कहानियों को हम आपकी अपनी आवाज में उर्दू रेडियो, टेलीविजन और वेब पर सुनवाएंगे। हर माह 3 मुंतखब कहानियों पर बड़े इनामात दिए जाएंगे, लेकिन प्रोग्राम में नशर होने वाली हर कहानी किसी न किसी इनाम की मुस्तहिक होगी। फोन से रास्ता करते 2 लाख रुपया लाओ, अपने बच्चियों को ले जाओ। आप ये कहानियाँ हमें ईमेल भी कर सकते हैं urdu.feedback@voanews.com। कहानियाँ भेजने के लिए पाकिस्तान में हमारा पता है मेरी कहानी, वॉइस ऑफ अमेरिका उर्दू सर्विस, PO बॉक्स नंबर 1353 यानी 1353 इस्लामाबाद पाकिस्तान। और भारत में हमारा पता है मेरी कहानी, वॉइस ऑफ अमेरिका उर्दू सर्विस, PO बॉक्स नंबर 5437 या 5437 नई दिल्ली 110011 भारत। तो इंतजार रहेगा आपकी कहानियों का। मज़ीद तफसीलात के लिए urduvoa.com। आवाज़ दोस्त इनामी मुकाबला, मेरी कहानी। इंसान को होश नहीं रहता है, दुनिया ना उलट जाती है। तो वाजिद साहब ये बताइए मुझे कि जो आपका फ़ोन डिस्कनेक्ट हो गया था, तो आप हमारा प्रोग्राम तो नहीं सुन सके होंगे। हम अपने तस्वीरें दिखा रहे थे मुमताज़ को, उन बच्चों की जो कि अब स्कूल जाते हैं। आप इंटीरियर सिंध में जाते हैं तो वहाँ आपको क्या नज़र आता है कि रिहर्सल्स वगैरह के लिए क्या तालीम की सूरत हाल क्या है वहाँ पर, गाँव वगैरह में जब आप जाते हैं? वाजिद साहब, अंजू मेरा ख्याल है वाजिद साहब को आवाज़ नहीं आ रही। मुमताज़, आपने रियल एस्टेट का बताया, थोड़ा सा आप बताइए कि आपका किस नौयत का काम है, जो आपका बिजनेस है रियल एस्टेट का क्या है? ये मतलब मकानों का है या कोई कमर्शियल है, किस तरह का? कमर्शियल, ज्यादातर कमर्शियल करता हूँ जी, और रेजिडेंशियल भी थोड़ा बहुत होता है, लेकिन ज्यादातर बड़ा कमर्शियल ही होता है। इसमें आपके स्ट्रिप सेंटर हो गए, स्ट्रिप मॉल हो गए, आपके अपार्टमेंट्स हो गए, आपके कमर्शियल लैंड हो गई आपकी। अच्छा, तो इस टाइप के जो है रियल एस्टेट वो मैं करता हूँ। तो हमारे सुनने वाले ज़रूर ये उनके दिल में ख्याल आता है, कई दफ़ा पूछना चाहते हैं कि रियल एस्टेट जो है यहाँ का पाकिस्तान से किस तरह आपको मुख्तलिफ नज़र आता है ये जो बिजनेस है? यहाँ पे रूल्स रेगुलेशन है, वहाँ पे रूल्स कुछ नहीं है। कोई भी यहाँ पे विदाउट लाइसेंस आपको स्टेट लाइसेंस देता है, उसके आपके टेस्ट देने होते हैं, आपको बाकी इम्तिहान पास करने होते हैं। एक फेडरल इम्तिहान होता है, एक आपका स्टेट का इम्तिहान, वो दोनों आपको पास करने होते हैं। क्योंकि आप किसी और के पैसे के साथ आप खेल रहे हो, तो आपकी एक मिस्टेक उसको काफी नुकसान पहुंचा सकती है। तो इसलिए वो लोग, उसके अलावा एवरी ईयर हमारे क्लासेस होते हैं, कंटिन्यू एजुकेशन होती है,
पाकिस्तान में ये चीज नहीं है। पाकिस्तान में कोई भी ऑफिस खोल के कोई भी बैठ सकता है, वहाँ पे ऐसा कोई नहीं है लॉ कि भाई तुम्हें लाइसेंस चाहिए। अच्छा, तो ये फर्क है। तो जैसे कि आपने कहा कि हर दफ़ा हर साल कोर्सेज होते हैं, तो वो नए जो लॉज आ रहे हैं या जो नई चीज़ें आ रही हैं, लोन की जो बन रहे हैं, क्योंकि बीच में जो एक बहुत बड़ा एक कहते हैं ना बबल फट गया था रियल एस्टेट में, एक बहुत बड़ी तबाही, तो क्या आपके इलाके में क्या असर पड़ा उसका? हमारे टेक्सास में हुआ था, कुछ सिटीज में जरूर हुआ था, लेकिन हमें इतना अफेक्ट नहीं किया जितना दूसरे, कैलिफोर्निया हो गया, न्यूयॉर्क हो गया, फ्लोरिडा हो गया, ये जो स्टेट थे इनको काफी पहुंचा, लेकिन टैक्सेस को इतना नहीं हुआ जरूर था लेकिन कम। क्योंकि मेरा ख्याल है वहाँ कीमतें उस तरह की नहीं बढ़ी थी, यहाँ तो कोई कहीं कहीं तो 100% कीमतों में इजाफा हो गया था। जहाँ कीमतें उन्होंने बढ़ाई, तीसरा हमारे सिटी है फ्रिस्को, उसको काफी लॉस पहुंचा था, उसकी वो भी बबल फटा था वो भी। अच्छा, लेकिन बहुत कम कंपेयर करते अदर स्टेट्स तो बहुत कम। अच्छा, काजी साहब वापस आ गए हमारे। वाजिद साहब, आपको वैसे ज्यादातर लोग किस नाम से याद बुलाते हैं? काजी साहब कहते हैं, वाजिद साहब कहते हैं, क्या कहते हैं, या काजी वाजिद कहते हैं? काजी कहते हैं। शहर के काजी हैं आप? जो ज्यादा करीब लोग हैं वो वाजिद कह देते हैं। अच्छा, लेकिन मैंने आप उन चंद लोगों में से हैं जिन्हें ज्यादातर लोग पूरे नाम से याद करते हैं, यानी काजी वाजिद के नाम से, आपका अधूरा नाम नहीं लेते। तो अल्लाह का शुक्र है मैं अधूरा नहीं। सही है, बिल्कुल। तो आजकल क्या आपका कौन सा कोई सीरियल वगैरह, कुछ अमेरिका आने का प्रोग्राम? आपके बड़े मकबूल आर्टिस्ट हैं आप यहाँ पे। आऊंगा सितंबर अक्टूबर में इंशाल्लाह आने का प्रोग्राम है। अच्छा, देखिए फिर आपको बताऊंगा, आपसे रब्ता करूंगा जरूर, और जो मेरे सुनने वाले हैं उनसे ही मुखातिब हुआ किसी हवाले से, आपके हवाले से। तो डैलस भी जाने वाले हैं आप, या सिर्फ न्यूयॉर्क और वाशिंगटन वगैरह में? वहाँ भी होता है मेरा शो हमेशा डैलस में। अच्छा, हाँ, क्योंकि मुमताज जो है डैलस के हैं, मैंने कहा इनको बता दें। साहब जब भी आप डैलस आए प्लीज आप हमें बताएगा, और बहुत खुशी हुई आपको इतना हो जाएगी किसी भी चैनल से कि हम लोग आ रहे हैं डैलस, वो तो मालूम, वो पता चला, हमारे रेडियो में आ जाता है। बिल्कुल, बल्कि आपको प्रमोट करना चाहिए कि जब काजी साहब अपने शो लेकर आएं, क्योंकि जब उर्दू का कोई प्रोग्राम आता है यहाँ पर या पाकिस्तान की किसी भी शहर से किसी भी ज़बान में, तो अगर हम उसे प्रमोट करें तो एक तरह से हमारे कल्चर और हमारी ज़बान का जो फ़रोग है वो हम सब के लिए अच्छा है, और ख़ासतौर से हमारे बच्चों के लिए, छोटे अगर हम देखें तो। काजी साहब, आजकल आपका सीरियल वगैरह क्या चल रहा है वो बताइए, कोई प्रोग्राम जो आज? जी, मैं एक शोक चल रहा है, रिकॉर्डिंग चल रही है, कुछ रिकॉर्डिंग जो है वो पाइपलाइन में ड्रामे वाले, मतलब माशाल्लाह मसरूफ हूँ। अच्छा यार, और जी तो काम कर रहा हूँ मुस्तकिल। क्योंकि आज हमारी पता नहीं कॉलर्स की लाइंस कुछ मुझे लगता है मखदूश हैं, फ़ोन नहीं आ रहे, तो ये बताइए, अक्सर सुनने वाले हमसे ये पूछते हैं कि जो ड्रामा पहले था पाकिस्तान टेलीविज़न का वो वैसा नहीं रहा, क्या आप भी समझते हैं कि ऐसा हुआ है कि ड्रामे में ज़वाल आया है, या ये कि ड्रामा अब भी वैसा ही है लेकिन कंपटीशन बढ़? असल में हर जमाने के अपने कुछ खासे होते हैं। वक्त बहुत था, एक चैनल था, बहुत सारी रेसल्स होती थी, उस पर हम काम करते थे। अब ड्रामा जो है वो इतना फैल चुका है कि 500 रिकॉर्डिंग रोज होती है कराची में। अच्छा, अब और एक्टर वो ये 50-60-70 हैं जो हैं, वो बांटते फिरते हैं, कभी यहाँ कभी वहाँ, उसकी डेट्स उसकी डेट्स, तो ये जमाने का फर्क पड़ता है। अब काम बहुत ज्यादा हो गया है, तो अब इससे अच्छा कह लें, बुरा कह लें, मैं बुरा नहीं कहता, इसलिए कि हर जमाने का अपने तकाज़े हैं। बिल्कुल, और मुझे तो वाजिद साहब अच्छी बात ये लगती है कि फ़नकार के लिए खामखा तस्वुर कर लिया गया कि फ़नकार को खुशहाल नहीं होना चाहिए, हालांकि फ़नकार को इतना खुशहाल होना चाहिए कि वो दिल लगा के अपना जो उसका प्रोफेशन है वो कर सके। तो मुझे खुशी है कि अब चूँकि इस तरह की पेमेंट्स हो गई, सब कुछ हो गया, तो फ़नकार जो हैं वो खुशहाल भी हैं और उन्हें काम भी मिलता है। तो चलिए, हमारा प्रोग्राम जो है अब ख़त्म होने को है। मैं अपने सुनने वालों को बता दूं कि आप हम गाहे बगाहे आपको लिखवाते हैं प्रोमो में पते, लेकिन बहुत आसान सा हमारा पता है पाकिस्तान का कहानी भेजने का। मेरी कहानी PO बॉक्स नंबर 1353, इस्लामाबाद, पाकिस्तान।
اس پتے پر آپ اپنی کہانی ہمیں بھیج سکتے ہیں، اور جب بھی کہانی بھیجیں اس کی کاپی اپنے پاس رکھیے۔ ہمارے آج کے 2 مہمان تھے قاضی واجد صاحب، آپ سب کے نہایت محبوب اور مقبول فنکار، اور ممتاز عباسی جو کہ ہمارے بہت سارے کہانی جو سننے والے ہیں انہوں نے ان کے لیے محبت کے جذبات کا اظہار کیا، خط لکھ کے میں اس پروگرام کے ذریعے ممتاز کو بتا دوں، کیونکہ انہوں نے ایک خاندان کی مدد کی، اور اس مدد نے خاندان کے مستقبل کو، اور 6 یا 7 بچوں جو ہیں ان کے مستقبل کو بہتر بنایا۔ تو میں اب اجازت چاہوں گی آپ سے آج کا یہ پروگرام ختم کرنے کی۔ ہمارے اس پروگرام کے پروڈیوسر انجم ہیرلڈ گل اور اسفر امام تھے، ہماری پروڈیوسر تھیں، معاف کیجیے گا، انجینئر زینب تھیں، اور مارٹن کسریس تھے۔ تو اس کے ساتھ ہی شہناز عزیز آپ سے اجازت چاہے گی پروگرام ختم کرنے کی، قاضی واجد کو اور ممتاز کو بھی خدا حافظ۔ خط لکھتے رہیے اور پروگرام دیکھتے رہیے، ویب سائٹ پر، ہماری فیس بک پر، ہر جگہ آپ کو اس پروگرام کی ریکارڈنگ ملے گی۔ خدا حافظ۔ اس پروگرام میں جو نقطہ نظر پیش کیے گئے وہ خالصتاً ہمارے مہمان شرکا کے تھی، اور وہ وائس آف امریکہ کے موقف یا امریکی